बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, एक ऐसी हदीस जो हमारे नज़रों के सामने से बहुत कम गुज़री, एक ऐसा मामला जिसको शायद हमें बहुत कम बताया गया है, क्योंकि इसलिए कि हम तो किताबें पढ़ते नहीं हैं। अगर हम किताबें पढ़ते होते तो ये हदीस यकीनन हमारी आंखों के सामने से गुज़रती और हम इसको जानते होते। नाज़रीन, मैं जब ये हदीस मुबारक पढ़ रहा था तो उस वक्त मेरी हालत भी क्या हो गई थी, ये अभी आपकी वो हालत होने वाली है। नाज़रीन, आप बचपन से सुनते आए हैं कि खाना दाएं हाथ से खाना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि दाएं हाथ से खाना खाओ, बाएं हाथ से शैतान खाता है। हम लोगों की समझ में नहीं आता। आए ज़रा हदीस मुबारक पे आते हैं तो सुनिए। नाज़रीन, हज़रत सलमा बिन अकू रज़ियल्लाहु अन्हु से एक रवायत है कि एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा बाएं हाथ से खा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दाएं हाथ से खाओ। उसके दिल में शायद थोड़ा सा कोई तकब्बर आया, क्योंकि वो तो जो है वो बाएं हाथ से खा रहा था, तो उसके दिल में कुछ ऐसा मामला आया कि शायद उसको मालूम नहीं था कि वो किस हस्ती के सामने बैठा हुआ है। तो किसी सोच में उसने क्या जवाब दिया, सुनिए। उसने जवाब दिया, मैं दाएं हाथ से नहीं खा सकता। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तू ऐसा कर भी ना सके। नाज़रीन, उस शख्स ने तो महज तकब्बर की वजह से इनकार किया था। चुनाचे उसके साथ हुआ क्या कि उसका दायां हाथ वहीं पर जाम हो गया। ना वो उठा सकता था हाथ, ना वो खाने तक ला सकता था। उसकी हालत भी सहाबाए किराम ने देखी कि उसकी हालत क्या हो गई। वो हाथ ऐसा हुआ जाम कि जब उसने कोशिश भी की कि वो दाएं हाथ से वो अब खाए, ये सुनने के बाद कि तू ऐसा कर भी ना सके, उसका हाथ नहीं हिल सका वहाँ से। नाज़रीन, ये एक हदीस की बात हो रही है। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जिन चीज़ों से मना फरमाया, ये नहीं करनी। हम लोग अपनी मर्ज़ी का इस्लाम चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी की अहादीस मुबारक चाहते हैं जो हम पे फिट हो, और इसी तरीके से फिर हम जो सख्त वाली अहादीस हैं हम उनको इग्नोर करके समझते हैं कि शायद ये हमने सुनी ही नहीं। जो बड़ी हमारी एलीट क्लास है वो तो कहती है कि व्हाट्स रॉन्ग, क्या फ़र्क पड़ता है हम बाएं हाथ से खाएं या दाएं हाथ से खाएं। नाज़रीन, आए मैं आपको दिखाता हूँ दाएं हाथ और बाएं हाथ में क्या फ़र्क होता है। नाज़रीन, बायां हाथ आपको मालूम है कि आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। हत्ता कि आप बाथरूम में भी जाते हैं तो आप अपना बायां हाथ इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, आप अपने मुंह भी साफ़ करते हैं, ज़्यादा नाक साफ़ करते हैं तो ज़्यादा बाएं हाथ से साफ़ करते हैं। बाएं हाथ पे कितने जरासीम लगे होते हैं ये आपको नज़र नहीं आता। ये जो भी इस्लाम दीन फितरत है। दीन फितरत से मुराद ये होती है कि जो इसमें बताया जाता है वो आपके लिए बेहतर होता है। जब मैंने ये हदीस मुबारक पढ़ी तो मुझे पता चला कि जरासीम होते हैं। जरासीम कैसे नज़र आए, मैं आपको एग्ज़ाम्पल के लिए नाज़रीन, फॉर एग्ज़ाम्पल मोबाइल की ये स्क्रीन दिखाता हूँ। नाज़रीन, ये मोबाइल है जो हम इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, इसकी स्क्रीन बंद करके मैं आपकी खिदमत में ये दिखा रहा हूँ लाइट में करके। ये देखिए ज़रा, ये क्या है सब। ये नाज़रीन जो आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है ये सब हाथों के निशान हैं। ये हाथों के निशान है, और देखिए ज़रा कितने निशान आपको दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए
کیا آپ نے کبھی اس موبائل کو آپ نے کبھی صاف کیا؟ کبھی بھی نہیں کیا، کبھی بھی نہیں کیا۔ اس کی فرنٹ سائڈ ہو، بیک سائڈ ہو، ایسے ہی آپ کو گندگی کے نشان ملتے ہیں بہت زیادہ اس پہ، لیکن ہم لوگ صاف نہیں کرتے ناظرین۔ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم اتنی بڑی حدیث مبارک جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یقیناً ان میں جو ہے وہ ہم لوگوں کے لیے ہی بھلا ہوتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اسلام پہ احسان کر رہے ہیں، اسلام نے ہم پہ احسان کیا ہے، ہم پہ احسان کیا ہے۔ جتنی بھی احادیث مبارک ہیں، جب بھی ان پہ ریسرچ ہوئی، جب بھی ان پہ سائنسدانوں نے جب ان پہ کام کیا تو ان کو اتھینٹک ملی، ان کو معلوم ہوا کہ یہی سچ ہے، یہی حقیقت ہے۔ لیکن ناظرین، ہم اس چیز کی کیئر نہیں کرتے، اس لیے کھانے سے پہلے ہاتھوں کو دھونے کا کہا گیا ہے۔ کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بسم اللہ علی توکل اللہ یا بسم اللہ توکلت وغیرہ جو بھی آپ پڑھیں، آپ کچھ بھی پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہی کافی ہے۔ یہ میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک سیکیورٹی کوڈ ہے، اس کے 19 حروف ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے دوزخ کے اوپر 19 دروغہ بٹھا رکھے ہیں۔ آپ غور کیجئے ناظرین، 19 اس 19 پہ غور کیجئے کہ یہ دو ایسے نومیریکلز ہیں کہ ان کی کتنی اہمیت ہے۔ دنیا میں بھی دیکھ لیجئے، جو مسلمان نہیں بھی ہیں، امریکہ میں بھی دیکھ لیجئے کہ 911 سیکیورٹی کوڈ جو ہے وہ کسی قسم کی بھی سیکیورٹی ہیلپ کچھ بھی ہے، وہ سارے کے سارے 911 کئی لوگوں میں استعمال ہوتا ہے 119 کیا یہ قدرتی طور پہ یہ کیا معاملہ ہے ناظرین؟ کیا یہ محض اتفاق ہے یا کیا ہے؟ لیکن قرآن مجید کی ہر صورت کی ابتدا سورہ توبہ کے علاوہ جو ہے وہ بسم اللہ سے ہوئی، اور سورہ توبہ کے اندر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آیت ایڈ ہوئی، تو پتہ چلا کہ یہ سیکیورٹی کوڈ ہے۔ اسی لیے کوئی بھی زندگی کا کام کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھا کیجئے۔ یقین کیجئے کہ یہ آپ کو صرف جراثیموں ہی سے نہیں بچاتا۔ جو لفظ ایک شیطان کا استعمال کیا جاتا ہے کہ جب آپ ہاتھ نہیں دھوتے، بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے تو شیطان شامل ہو سکتا ہے۔ شیطان بیماریاں ہیں، اس لیے آپ دیکھ لیجئے کہ تمام لاکس وغیرہ جو کہ سیکیورٹی کوڈز ہوتے ہیں، سب کچھ وہ سارے 1991 اور اس طریقے سے ہی سارے ہیں، 1 اور 9 کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم احادیث مبارک کو سیریس لیں۔ یہ کسی ولی اللہ کے الفاظ نہیں ہیں، ان کی بھی اتھینٹسٹی ہوتی ہے، ان کے بھی الفاظ بہت بھاری ہوتے ہیں، لیکن سب سے پہلے قرآن کریم حق اور سچ، اور اس کے بعد احادیث مبارک۔ باقیوں پہ آپ شک کر سکتے ہیں، لیکن ان دونوں پہ جو شک کرے گا وہ اپنا مقام ڈھونڈ لے، اور وہ مقام اچھا نہیں ہے۔ اس لیے وہ تو اس بندے نے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب کہا کہ میں دائیں ہاتھ سے نہیں کھا سکا تو یہ ہو گیا اس کے ساتھ معاملہ۔ تو آج ہم اٹھ کے جناب کیا کسے کیا بولتے رہتے ہیں، اس لیے بولتے وقت احتیاط کیا کیجئے، یہ نہ ہو کہ یہ ہمارے منہ سے تکبر کے الفاظ ہمیں مہنگے پڑ جائیں۔ اللہ ہم سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔